रानियां धूप के नीचे खेतों में काम कर रहे थे जब गांव की औरतों के ग्रोह ने दूर से उसे देखा। उनकी सरगोशियां तेज होती जा रही थी। बात अब सिर्फ सरगोशियों में नहीं रही थी, हर कोई एक दूसरे को कहानी सुनाने में मसरूफ था। दोपहर के वक्त रानियां पानी लेने कुएं पर पहुंची। जैसे ही वो वहां पहुंचे, औरतों ने बातें करना बंद कर दी और उसे अजीब नजरों से घूरने लगी। एक औरत ने तंज भरे लहजे में कहा, लो देखो, हमारे गांव की शहजादी आ गई। रानिया ने हैरत से उनकी तरफ देखा। क्या हुआ, आप सब मुझसे ऐसे क्यों बात कर रही हैं? एक और औरत बोली, तुम्हें पता नहीं, तुम्हारे चर्चे तो पूरे गांव में हैं। रात के वक्त अब्दुल के साथ खेतों में क्या करने गई थी? रानिया का रंग फक हो गया। वो कांपते हुए बोली, आप लोग क्या कह रही हैं? ये झूठ है, मैंने कुछ नहीं किया। पहली औरत ने कहका लगाया, झूठ? सारे गांव वाले झूठ बोल रहे हैं। रात को तुम्हें किसी ने अपनी आंखों से देखा है? रानिया ने बेबसी से कहा, मैं तो रात अपने घर में थी, अल्लाह की कसम, ये सब झूठ है। एक और औरत ने तंजिया कहा, हाँ हाँ, सभी लड़कियां यही कहती हैं, लेकिन आग वहां लगती है जहां धुआं उठता है। रानिया की आंखों से आंसू बहने लगे। उसने कहा, आप लोग मेरी बात क्यों नहीं मानते? मैं बेकसूर हूँ। ये बात बशीर अहमद के कानों तक पहुंची तो वो फौरन घर वापस आए। वो दरवाज़ा खोलते ही बोले, रानिया, ये क्या बातें सुन रहा हूँ मैं? रानिया अपने कमरे में बैठी रो रही थी। उसने आंसू पोंछते हुए कहा, अब्बा, ये सब झूठ है, किसी ने मेरे खिलाफ साजिश की है। बशीर ने सख्त लहजे में कहा, लेकिन ये बात गांव भर में क्यों फैल रही है? कोई ना कोई वजह तो होगी। रानिया ने तड़प कर कहा, अब्बा, मैंने कुछ नहीं किया, मैं तो रात घर में थी, ये इल्ज़ाम बेबुनियाद है। बशीर ने परेशानी से सर थाम लिया। बेटी, गांव वाले बड़ी आसानी से बातें बना लेते हैं, लेकिन इन बातों को झूठा साबित करना मुश्किल होता है। रानिया ने रोते हुए कहा, अब्बा, आप मेरी बात पर यकीन क्यों नहीं कर रहे? आप तो जानते हैं मैंने कभी कोई गलत काम नहीं किया। बशीर ने अपनी बेटी की तरफ देखा। इसकी आंखों में सच्चाई नजर आ रही थी। उन्होंने गहरी सांस ली और कहा, बेटी, मैं तुम पर यकीन करता हूँ, लेकिन ये गांव वाले ये बात नहीं मानेंगे जब तक हम कोई सबूत न लाएं। रानिया और बशीर अहमद के लिए ये दिन क़यामत से कम न था। गांव वाले की बातें और ताने उनके घर की दहलीज तक पहुंच चुके थे, लेकिन सबसे तकलीफ दह लम्हा वो था जब रानिया के छोटे भाई का स्कूल के रास्ते में मजाक उड़ाया गया। सुबह के वक्त जब बशीर खेतों में काम करने निकला, उसने अपने बेटे अकरम को रोते हुए पाया। अकरम, जो अभी 9 साल का था, जमीन पर बैठा हुआ था और उसके कपड़े मिट्टी से भरे हुए थे। बशीर जल्दी से उसके पास पहुंचा और कहा, अकरम, क्या हुआ, तुम क्यों रो रहे हो? अकरम ने रोते हुए जवाब दिया, अब्बा, स्कूल के बच्चे कह रहे थे कि हमारी बहन बदनाम है। उन्होंने मेरा मजाक उड़ाया और मुझे धक्का देकर जमीन पर गिरा दिया। ये सुनते ही बशीर का दिल जैसे फट गया। उसने अकरम को गले से लगा लिया और कहा, बेटा, तुम्हें इनकी बातों की परवाह नहीं करनी चाहिए। हम जानते हैं कि रानिया बेकसूर है। अकरम ने हिचकियां लेते हुए कहा, लेकिन अब्बा, ये बातें कब खत्म होंगी? क्या हम कभी सुकून से जी सकेंगे? उसी दिन शाम को बशीर गांव की दुकान पर कुछ खरीदारी करने गया। वहां उसे अब्दुल नजर आया, जो अपनी मोटरसाइकिल के पास खड़ा था। अब्दुल की नजरें झुकी हुई थीं और वो बाकी लोगों से नजरें चुरा रहा था। बशीर ने मौके गनीमत जाना और उसके करीब जाकर कहा, अब्दुल, तुम्हें मुझसे कुछ कहना है। अब्दुल ने जल्दी से जवाब दिया, नहीं नहीं, मुझे कुछ नहीं कहना। उसकी घबराहट ने बशीर को शक में डाल दिया। बशीर ने सख्त लहजे में कहा, अगर तुम बेकसूर हो तो तुम्हें यूँ घबराने की ज़रूरत नहीं, लेकिन याद रखो, अगर तुमने मेरे ख़ानदान के खिलाफ ये झूठ फैलाया है तो मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। अब्दुल ने कोई जवाब नहीं दिया और जल्दी से मोटरसाइकिल पर बैठकर वहां से चला गया। बशीर का दिल किसी अनहोनी का इशारा दे रहा था। घर वापस आकर बशीर ने रानिया से कहा, बेटी, मुझे लगता है कि ये साजिश अब्दुल की तरफ से हुई है, वो कुछ छुपा रहा है। रानिया ने आंखों में आंसू लिए कहा, अब्बा, मैंने अब्दुल का कभी सामना तक नहीं किया, आखिर उसने मेरे खिलाफ ये सब क्यों किया होगा? बशीर ने कहा, बेटी, दुनिया में कुछ लोग दूसरों की खुशी और इज्जत बर्दाश्त नहीं कर सकते। हो सकता है कि वो तुम्हें और हमारी इज्जत को निशाना बनाकर अपनी दुश्मनी निकालना चाहता हो। चंद दिन बाद गांव में एक और वाकया हुआ जिसने रानिया की जिंदगी को मजीद मुश्किल बना दिया। गांव के कुएं पर काम करने वाली एक औरत ने लोगों के सामने कहा, मैंने खुद अब्दुल को रात के वक्त किसी के साथ बात करते हुए देखा था और वो बार बार रानिया का नाम ले रहा था। ये बात गांव में आग की तरह फैल गई।
لوگ اب عبدالسلام کو لے کر چمگوئیاں کرنے لگے۔ کچھ لوگ کہنے لگے کہ عبدالسلام نے خود یہ افواہ رانیہ کے خلاف پھیلائی ہے، لیکن جب یہ بات عبدالسلام کے کانوں تک پہنچی تو اس نے الٹا رانیہ پر الزام لگاتے ہوئے کہا، ہاں میں نے رانیہ کو رات کے وقت دیکھا تھا، وہ خود میرے پاس آئی تھی۔ یہ سنتے ہی پنچایت نے دوبارہ اجلاس بلایا۔ اس بار رانیہ اور بشیر کو بلایا گیا، لیکن اس دفعہ عبدالسلام کو بھی حاضر ہونے کا حکم دیا گیا۔ پنچایت کے بڑے بزرگ نے کہا، عبدالسلام، تمہارے اوپر الزام ہے کہ یہ افواہ تم نے جان بوجھ کر پھیلائی، کیا تم اس بات کا اقرار کرتے ہو؟ عبدالسلام نے جھوٹے اعتماد کے ساتھ جواب دیا، میں نے کچھ بھی جھوٹ نہیں کہا، میں نے خود رانیہ کو رات کے وقت کھیتوں کے قریب دیکھا تھا، اگر یہ جھوٹ ہے تو گواہ پیش کریں۔ یہ سنتے ہی رانیہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ اس نے کہا، چاچا یہ سب جھوٹ ہے، میں نے کبھی بھی ایسی حرکت نہیں کی، یہ شخص مجھے بدنام کرنے کے لیے جھوٹ بول رہا ہے۔ پنچایت کے ایک اور بزرگ نے کہا، عبدالسلام تمہارے پاس کیا ثبوت ہے کہ رانیہ تمہارے ساتھ تھی، اور اگر تم نے یہ جھوٹ پھیلایا ہے تو تمہیں گاؤں کے اصولوں کے مطابق سزا دی جائے گی۔ رانیہ کی بے بسی اس کے چہرے پر عیاں تھی۔ وہ پنچایت کے سامنے ہاتھ جوڑ کر بولی، مجھے انصاف چاہیے، میں نے اپنی پوری زندگی صاف دامن کے ساتھ گزاری ہے، آج کوئی شخص جھوٹ بول کر میری عزت خراب کرنے کی کوشش کر رہا ہے اور لوگ اس پر یقین کر رہے ہیں۔ بشیر نے جذبات سے بھرے لہجے میں کہا، میری بیٹی نے سچ کہا ہے، آپ سب جانتے ہیں کہ ہماری عزت ہمیشہ گاؤں کی عزت رہی ہے، اگر آج آپ نے اس جھوٹے الزام پر یقین کر لیا تو کل کسی اور کی بیٹی کے ساتھ یہی ہوگا۔ پنچایت نے معاملے کی گہرائی سے تحقیق کرنے کا فیصلہ کیا اور عبدالسلام کو عارضی طور پر گاؤں سے نکالنے کی تجویز دی تاکہ مزید تنازع سے بچا جا سکے، مگر معاملہ یہیں ختم نہیں ہوا تھا، کیونکہ سازش کا پردہ ابھی مکمل طور پر نہیں ہٹا تھا۔ گاؤں کی ہوا زہر آلود ہو چکی تھی، لوگ رانیہ اور بشیر احمد پر الزامات کی بارش کر رہے تھے، گلیوں میں سرگوشیاں تھیں، چراہوں پر بحث جاری تھی اور کنویں پر عورتوں کی باتوں میں صرف ایک ہی موضوع تھا، رانیہ کا کردار۔ چراہے پر گاؤں کے لوگ اکٹھے تھے، شور اتنا تھا کہ لگ رہا تھا جیسے کسی بڑی جنگ کا اعلان ہونے والا ہو۔ بشیر اپنی بیٹی کے ساتھ ہجوم کے بیچ کھڑا تھا اور اس کے چہرے پر پریشانی صاف دکھائی دے رہی تھی۔ رانیہ آنکھوں میں آنسو لیے اپنے والد کے پیچھے کھڑی تھی۔ ایک عورت نے غصے سے کہا، بشیر، ہم نے تمہیں پہلے بھی کہا تھا اپنی بیٹی کو لے کر گاؤں چھوڑ دو، یہ لڑکی گاؤں کے لیے بدنامی کا داغ بن گئی ہے۔ بشیر نے ہاتھ جوڑ کر کہا، خدا کے لیے یہ سب جھوٹ ہے، میری بیٹی بے قصور ہے، آپ سب کیوں ہماری بات نہیں سنتے؟ ایک مرد نے غصے سے کہا، ہم تمہاری بات کیوں سنیں؟ گاؤں کے کئی لوگوں نے اسے عبدالسلام کے ساتھ کھیتوں میں دیکھا ہے، کیا وہ سب جھوٹ بول رہے ہیں؟ رانیہ جو یہ سب سن کر تڑپ رہی تھی، ایک قدم آگے بڑھی، یہ سب جھوٹ ہے، میں نے کچھ نہیں کیا، کسی نے میرے خلاف سازش کی ہے، آپ لوگ کیوں میری بات نہیں مانتے؟ اسی دوران ایک عورت نے غصے میں آ کر کہا، ہمیں تمہاری صفائی نہیں چاہیے، اور رانیہ کو زور سے دھکا دے دیا۔ رانیہ پیچھے کی طرف گرنے لگی، زمین قریب آتی جا رہی تھی، مگر اچانک ایک مضبوط ہاتھ نے اسے تھام لیا۔ پورے ہجوم کی نظریں اس شخص پر جم گئی، یہ کوئی اور نہیں بلکہ گاؤں کا سردار دلاور خان زادہ تھا۔ دلاور خان زادہ نے رانیہ کو سہارا دے کر کھڑا کیا اور اپنی گہری آواز میں کہا، یہ کیا ہو رہا ہے؟ کیا یہ تمہارا انصاف ہے؟ ایک معصوم لڑکی پر ہاتھ اٹھاتے ہوئے شرم آنی چاہیے تم لوگوں کو۔ لوگ ایک دم خاموش ہو گئے۔ دلاور خان زادہ کی شخصیت ایسی تھی کہ کوئی اس کے سامنے بولنے کی ہمت نہیں کرتا تھا۔ ایک عورت نے ہچکچاتے ہوئے کہا، سردار جی، یہ لڑکی گاؤں کے لیے بدنامی بن چکی ہے، ہم اسے برداشت نہیں کر سکتے۔ دلاور خان زادہ نے سرد لہجے میں کہا، اور یہ فیصلہ تم نے کیا، اور کس بنیاد پر؟ کیا تمہارے پاس کوئی ثبوت ہے، یا تم سب بس افواہوں پر یقین کر کے کسی کی زندگی برباد کرنا چاہتے ہو؟ ایک مرد نے ہمت کر کے کہا، سردار جی، گاؤں کے کئی لوگوں نے اسے عبدالسلام کے ساتھ دیکھا ہے۔ یہ سنتے ہی دلاور خان زادہ کے چہرے پر ایک ہلکی سی مسکراہٹ آئی جو فوراً غائب ہو گئی۔ اس نے سخت لہجے میں کہا، عبدالسلام میرا آدمی ہے، میں خود اس سے بات کروں گا، لیکن یاد رکھو آج کے بعد اگر کسی نے رانیہ کے خلاف کچھ کہا تو اسے میرے ہاتھوں سزا ملے گی۔ بشیر حیرت سے دلاور خان زادہ کو دیکھ رہا تھا۔ وہ یہ سمجھنے سے قاصر تھا کہ دلاور خان زادہ، جو ایک شرابی اور خودغرض شخص کے طور پر مشہور تھا، اچانک ان کے حق میں کیوں بول رہا ہے۔ رانیہ جو دلاور خان زادہ کی بات سن کے کچھ دیر کے لیے خاموش ہو گئی تھی، اس نے ہمت کر کے کہا، سردار جی، آپ ہماری حمایت کیوں کر رہے ہیں؟ دلاور خان زادہ نے رانیہ کی طرف دیکھا اور دھیمی مگر پر اثر آواز میں کہا، کیونکہ میں جانتا ہوں کہ تم بے قصور ہو، گاؤں کے لوگ بس الزام لگانا جانتے ہیں، انصاف کرنا نہیں۔ ہجوم کے درمیان سرگوشیاں شروع ہو گئیں۔ ایک عورت نے دوسری سے کہا،
دلاور خانزادہ سردار اچانک اس لڑکی کی حمایت کیوں کر رہا ہے؟ دوسری نے جواب دیا، کچھ تو ہے، ورنہ یہ آدمی کبھی کسی کے حق میں نہیں بولتا تھا۔ لیکن حقیقت یہ تھی کہ دلاور خانزادہ کی یہ حمایت اس کے اندر چھپی ہوئی سازش کا حصہ تھی۔ وہ جانتا تھا کہ گاؤں والوں کا غصہ رانیہ اور اس کے والد کو توڑنے کے لیے کافی ہوگا۔ اس نے عبدالسلام کے ذریعے یہ سازش اس لیے کی تھی تاکہ بشیر احمد، جو ہمیشہ اسے عوام میں شرابی اور بد کردار کہتا تھا، اس کی بیٹی کو اپنے ہاتھوں سے اس کے حوالے کرنے پر مجبور ہو جائے۔ دلاور خانزادہ نے ایک آخری نگاہ ہجوم پر ڈالی اور کہا، سب لوگ اپنے گھروں کو لوٹ جائیں اور یاد رکھو آج کے بعد یہ معاملہ ختم ہو چکا ہے۔ اگر کسی نے اس کے خلاف کچھ کہا تو وہ میرے خلاف ہوگا۔ چوراہے پر دلاور خانزادہ کی مداخلت کے بعد گاؤں کی فضا بدل چکی تھی۔ لوگ اب کھل کر رانی کے خلاف بات نہیں کر رہے تھے، مگر اندر ہی اندر یہ سوال سب کے ذہنوں میں گھوم رہا تھا کہ دلاور خانزادہ، جو ہمیشہ اپنی خود غرضی کے لیے مشہور تھا، اچانک رانی کی حمایت کیوں کر رہا ہے؟ بشیر احمد کو بھی یہ بات عجیب لگ رہی تھی، مگر وہ دل میں شکر گزار تھا کہ کوئی تو ایسا تھا جو ان کے ساتھ کھڑا ہوا۔ 2 دن بعد شام کے وقت جب بشیر احمد اپنے چھوٹے سے صحن میں بیٹھا ہوا تھا اور رانیہ گھر کے کاموں میں مصروف تھی کہ اچانک دروازے پر دستک ہوئی۔ بشیر نے دروازہ کھولا تو سامنے دلاور خانزادہ اپنے 2 خاص آدمیوں کے ساتھ کھڑا تھا۔ اس کی بلند قامت، روبدار شخصیت اور چہرے پر چھائی سنجیدگی دیکھ کر بشیر احمد گھبرا گیا۔ سردار جی، آپ یہاں؟ بشیر نے حیرت سے کہا۔ دلاور خانزادہ نے دھیمی آواز میں کہا، ہاں بشیر، میں تم سے اور تمہاری بیٹی سے ایک ضروری بات کرنے آیا ہوں۔ بشیر نے جلدی سے انہیں اندر بلایا اور کہا، آئیں سردار جی، اندر تشریف لائیں۔ دلاور خانزادہ نے صحن میں قدم رکھا۔ اس کے ساتھ آنے والے آدمی دروازے کے باہر ہی کھڑے ہو گئے۔ دلاور خانزادہ کی نظریں صحن کے ہر کونے کو جانچ رہی تھیں اور وہ اپنے مخصوص انداز میں آرام سے ایک کرسی پر بیٹھ گیا۔ بشیر، میں سیدھی بات کرنے آیا ہوں، دلاور خانزادہ نے کہا۔ بشیر نے فوراً جواب دیا، جی سردار جی، حکم کریں۔ دلاور خانزادہ نے گہری سانس لیتے ہوئے کہا، میں تمہاری بیٹی رانیہ سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ یہ جملہ سن کر بشیر کے ہاتھ کانپنے لگے۔ وہ حیرت اور پریشانی کے عالم میں بولا، سردار جی، یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ دلاور خانزادہ نے سنجیدگی سے کہا، جو تم نے سنا، رانیہ کے خلاف جو کچھ ہوا وہ غلط تھا۔ میں جانتا ہوں کہ وہ بے قصور ہے اور میں چاہتا ہوں کہ اس پر لگنے والے ہر الزام کو مٹانے کے لیے میں اسے اپنی بیوی بناؤں۔ بشیر نے گھبرا کر کہا، سردار جی، یہ فیصلہ بہت بڑا ہے۔ میں جانتا ہوں آپ گاؤں کے سردار ہیں، مگر میری بیٹی… دلاور خانزادہ نے بشیر کی بات کاٹتے ہوئے کہا، بشیر، یہ تمہارے لیے اور تمہاری بیٹی کے لیے بہترین فیصلہ ہے۔ میں اسے وہ عزت دوں گا جو اس کا حق ہے، اور یہ شادی نہ صرف تمہاری بیٹی کو تحفظ دے گی بلکہ تمہیں بھی گاؤں والوں کے طعنوں سے بچائے گی۔ بشیر کے چہرے پر پریشانی اور الجھن نمایاں تھی۔ وہ کچھ دیر خاموش رہا، پھر بولا، سردار جی، مجھے اپنی بیٹی سے بات کرنی ہوگی۔ دلاور خانزادہ نے سر ہلاتے ہوئے کہا، بالکل، لیکن یاد رکھو یہ فیصلہ صرف تمہارے فائدے کے لیے ہے۔ جب بشیر نے رانیہ سے دلاور خانزادہ کے پیغام کا ذکر کیا تو رانیہ کے چہرے پر حیرت اور غصے کے اثار نمایاں ہو گئے۔ ابا، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ آدمی جس کے بارے میں گاؤں بھر میں باتیں ہوتی ہیں، جسے شرابی اور بد کردار کہتے ہیں، میں اس سے شادی کیسے کر سکتی ہوں؟ بشیر نے افسردگی سے کہا، بیٹی، میں جانتا ہوں، مگر ہمیں اس وقت کوئی اور راستہ نظر نہیں آ رہا۔ گاؤں والے ہمیں جینے نہیں دیں گے اور دلاور خانزادہ کی حمایت ہی ہمیں اس طوفان سے بچا سکتی ہے۔ رانیہ نے آنکھوں میں آنسو بھر کے کہا، کیا یہ انصاف ہے ابا؟ میں بے قصور ہوں، پھر بھی مجھے یہ سزا دی جا رہی ہے۔ بشیر نے اسے گلے لگا لیا اور کہا، بیٹی، میں تمہیں کبھی نقصان نہیں پہنچانا چاہتا، مگر حالات ہی ایسے ہیں کہ ہمیں یہ فیصلہ کرنا پڑے گا۔ 2 دن بعد دلاور خانزادہ نے گاؤں کے سب بزرگوں اور لوگوں کو بلا کر اپنی اور رانی کی شادی کا اعلان کیا۔ گاؤں کے لوگ حیران تھے، مگر دلاور خانزادہ کے فیصلے کو چیلنج کرنے کی ہمت کسی میں نہیں تھی۔ شادی سادگی سے سر انجام پائی اور رانیہ کو دلاور خانزادہ کی بیوی کے طور پر رخصت کر دیا گیا۔ رانیہ جو اپنے والد کے سادہ سے گھر میں پلی بڑھی تھی، اب دلاور خانزادہ کی بڑی اور شاندار حویلی میں پہنچ چکے تھے۔ حویلی کے بڑے دروازے، اونچی دیواریں اور اندر کی شان و شوکت دیکھ کر وہ اور زیادہ اجنبی محسوس کر رہے تھے۔ دلاور خانزادہ نے حویلی کے مرکزی دروازے پر کھڑے ہو کر کہا، یہ تمہارا نیا گھر ہے رانیہ، یہاں تمہیں وہ سب کچھ ملے گا جو تم نے سوچا بھی نہیں ہوگا۔ رانیہ نے خاموشی سے سر جھکا لیا، مگر اس کے دل میں ایک عجیب سی بے چینی تھی۔ رانیہ کو یہ معلوم نہیں تھا
کہ دلاور خانزادہ کے دل میں اس شادی کے پیچھے ایک گہری سازش چھپی ہوئی ہے۔ وہ بشیر احمد سے بدلہ لینا چاہتا تھا اور یہ شادی اسی کی چال کا ایک حصہ تھی۔ رانیہ کا دل بوجھل تھا۔ شادی کی رات تھی اور وہ کمرے میں بیٹھے دلاور خانزادہ کا انتظار کر رہی تھی۔ کمرہ روشنیوں اور آرائش سے جگمگا رہا تھا، لیکن اس کی آنکھوں میں خوف اور بے یقینی کے سائے گہرے تھے۔ اس نے اپنے آپ کو سمجھایا کہ شاید یہ سب وقت کے ساتھ بہتر ہو جائے، شاید دلاور خانزادہ اسے خوش رکھے۔ وقت گزر رہا تھا اور دلاور خانزادہ کا کوئی پتہ نہیں تھا۔ رانیہ نے گہری سانس لی اور نظریں دروازے پر جما لیں۔ جیسے ہی کمرے کا دروازہ زور سے کھلا، دلاور خانزادہ اپنی دبنگ شخصیت کے ساتھ اندر داخل ہوا۔ اس کی چال میں غرور اور چہرے پر سختی تھی۔ وہ بغیر کسی مسکراہٹ کے سیدھا صوفے پر بیٹھ گیا۔ رانیہ نے جھجکتے ہوئے کہا، سردار جی آپ دیر سے آئے۔ دلاور خانزادہ نے اسے گھورتے ہوئے کہا، چپ رہو، مجھ سے سوال کرنے کی ہمت مت کرو، تمہاری یہ حیثیت نہیں کہ مجھ سے کچھ پوچھو۔ رانیہ نے فوراً نظریں جھکا لی اور دلاور خانزادہ کی بات پر خاموش ہو گئے۔ دلاور خانزادہ نے اپنے جوتے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، میرے جوتے اتارو۔ رانیہ نے حیرت سے اس کی طرف دیکھا۔ سردار جی، دلاور خانزادہ نے سخت لہجے میں کہا، میں نے کہا میرے جوتے اتارو، یہ تمہارے لیے نئی زندگی کی شروعات ہے۔ یاد رکھو، یہ شادی تمہاری عزت بڑھانے کے لیے نہیں کی گئی۔ رانیہ نے لرزتے ہاتھوں سے اس کے جوتے اتارے۔ دلاور خانزادہ نے ایک طنزیہ مسکراہٹ کے ساتھ کہا، بس یہی تمہاری اوقات ہے۔ رانیہ نے سوچا کہ شاید یہ سب دلاور خانزادہ کا غصہ ہے اور وقت کے ساتھ سب ٹھیک ہو جائے گا، مگر جیسے ہی وہ سونے کے لیے بستر پر بیٹھی، دلاور خانزادہ نے سخت لہجے میں کہا، یہ کیا کر رہی ہو؟ تمہاری جگہ بستر پر نہیں ہے۔ رانیہ نے حیرت سے کہا، سردار جی میں کہاں؟ دلاور خانزادہ نے کہکا لگاتے ہوئے کہا، تمہیں لگا کہ تم میری بیوی ہو؟ تم صرف ایک ذریعہ ہو جس سے میں نے گاؤں والوں کی خاموش کیا ہے۔ تم میری بیوی نہیں ہو، تمہیں بستر پر سونے کا حق نہیں، نیچے فرش پر سو جاؤ۔ رانیہ کا دل ٹوٹ گیا۔ اس نے فرش پر اپنی جگہ بنائی اور سونے کی کوشش کی، مگر آنسو اس کی آنکھوں سے بہتے رہے۔ وہ پوری رات سوچتی رہی، یہ کیسی شادی تھی؟ اگر یہی ہونا تھا تو وہ مجھے اپنے حال پر چھوڑ دیتا۔ شاید میرے ابا کے ساتھ یہ ذلت سہنے سے بہتر ہوتا کہ میں گاؤں میں ہی رہتی۔ اگلی صبح رانیہ نے خود کو مضبوط کرنے کی کوشش کی۔ وہ نہا دھو کر کمرے سے باہر نکلی۔ اس کی گہری آنکھوں کی سرخی اور چہرے کی معصومیت نے اس کی تھکن کو بھی خوبصورتی میں بدل دیا تھا۔ دلاور خانزادہ جو اپنے کمرے کے دروازے کے قریب کھڑا تھا، اسے دیکھتے ہی مبہوت ہو گیا۔ وہ کچھ لمحوں کے لیے خاموش کھڑا رہا۔ اس کی نظریں رانیہ کی صاف شفاف جلد، گیلی زلفوں اور معصومیت پر جم گئیں، مگر دلاور خانزادہ نے فوراً خود کو قابو میں کیا اور سرد لہجے میں کہا، تمہاری یہ خوبصورتی مجھے متاثر نہیں کر سکتی۔ یاد رکھو، تمہیں یہاں کوئی مقام نہیں ملے گا۔ رانیہ نے آنکھوں میں آنسو لیے کہا، میں نے آپ سے کچھ نہیں مانگا سردار جی، آپ چاہیں تو مجھے اپنے حال پر چھوڑ دیں، مگر مجھے ذلیل نہ کریں۔ دلاور خانزادہ نے ایک لمحے کے لیے کچھ کہنے کی کوشش کی، مگر وہ کچھ نہیں بولا اور کمرے سے باہر چلا گیا۔ رانیہ کا دل بے چین تھا۔ وہ اپنے ساتھ ہونے والے ظلم کو سہنے کی کوشش کر رہی تھی۔ دوسری طرف دلاور خانزادہ جو ہمیشہ مغرور اور بے رحم تھا، پہلی بار کسی کشمکش میں مبتلا تھا۔ اس نے رانیہ کو گاؤں والوں کے سامنے جھکانے کے لیے شادی کی تھی، مگر اس کی خاموشی اور صبر دلاور خانزادہ کے دل میں ایک عجیب سی چبھن پیدا کر رہا تھا۔ رانیہ کی زندگی دلاور خانزادہ کے ساتھ کسی قید سے کم نہ تھی۔ اس کے دل میں صرف دکھ، بے بسی اور ذلت کا احساس تھا۔ شادی کے بعد وہ دن رات یہ سوچتی رہتی کہ دلاور خانزادہ نے اس کے ساتھ یہ سب کیوں کیا۔ ایک دن جب رانیہ باغ میں کچھ کام کر رہی تھی، اس نے دلاور خانزادہ کو ایک اجنبی آدمی کے ساتھ بات کرتے ہوئے دیکھا۔ اس کی آواز باغ کے دوسری طرف سے آ رہی تھی۔ رانیہ نے کچھ سنجیدہ باتوں کی جھلک پکڑی اور درختوں کے پیچھے چھپ کر سننا شروع کر دیا۔ دلاور خانزادہ نے غصے میں کہا، یہ سب بشیر کی وجہ سے ہوا ہے۔ اگر وہ میرا راز فاش نہ کرتا تو آج مجھے یہ ڈرامہ نہ کرنا پڑتا۔ اجنبی آدمی نے کہا، سردار جی، لیکن آپ نے رانیہ کو بدنام کیوں کیا؟ اس سب کی کیا ضرورت تھی؟ دلاور خانزادہ نے طنزیہ ہنسی کے ساتھ کہا، ضرورت تھی کیونکہ مجھے اس کے باپ کو نیچا دکھانا تھا۔ بشیر نے پورے گاؤں میں میرے بارے میں باتیں پھیلائیں کہ میں شرابی ہوں، بد کردار ہوں، مگر سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اس کے پاس میرا وہ راز ہے جو میری عزت خاک میں ملا سکتا ہے۔ اجنبی نے دھیمی آواز میں کہا، سردار جی وہ راز کیا ہے؟ دلاور خانزادہ نے غصے میں کہا، وہی راز جو میری ماں نے سالوں چھپائے رکھا۔ بشیر کو پتہ چل گیا تھا کہ میرا اصلی باپ کوئی اور ہے اور میں وہ نہیں ہوں جو خود کو ظاہر کرتا ہوں۔ اگر گاؤں کو یہ بات معلوم ہو گئی تو میری سرداری ختم ہو جائے گی۔ یہ بات سن کے رانیہ کا دل دھک سے رہ گیا۔
وہ حیرت اور صدمے کے عالم میں کانپ رہی تھی۔ اس کے دل میں ایک طوفان تھا اور آنکھوں میں آنسو بھرے ہوئے تھے۔ وہ جلدی سے وہاں سے نکل کر اپنے کمرے میں چلے گئی۔ رات کو جب دلاور خانزادہ کمرے میں آیا تو رانیہ کا چہرہ غصے اور دکھ سے سرخ ہو رہا تھا۔ وہ دلاور خانزادہ کے سامنے کھڑی ہو گئی۔ یہ سب تم نے کیوں کیا؟ رانیہ چیخی۔ تم نے مجھے بدنام کیوں کیا؟ میرے ابا کے ساتھ یہ دشمنی کیوں؟ دلاور خانزادہ نے حیرت سے کہا، تم کیا کہہ رہی ہو؟ رانیہ نے غصے سے کہا، میں سب کچھ جان چکی ہوں۔ تم نے مجھے بدنام کیا تاکہ میرے ابا کو نیچا دکھا سکو، اور تم نے مجھ سے شادی اس لیے کی کیونکہ تم میرے ابا کے راز کو چھپانا چاہتے تھے۔ دلاور خانزادہ نے کہکا لگایا اور سخت لہجے میں کہا، ہاں میں نے تمہیں بدنام کیا، اور ہاں میں نے تم سے شادی اس لیے کی کیونکہ تمہارے ابا کے پاس وہ کاغذات ہیں جو میری اصلیت کو بے نقاب کر سکتے ہیں۔ رانیہ نے صدمے سے کہا، تم نے یہ سب صرف اپنے غرور اور انا کے لیے کیا۔ تم نے میری زندگی برباد کر دی صرف اپنی سرداری بچانے کے لیے۔ دلاور خانزادہ نے رانیہ کے قریب آ کر کہا، تمہاری زندگی کی کوئی حیثیت نہیں ہے، یہ سب میرے کھیل کا حصہ تھا، تم میرے لیے کچھ نہیں ہو۔ رانیہ نے آنکھوں میں آنسو لیے کہا، تم نے میری عزت، میرے خواب، سب کچھ چھین لیا، پھر بھی تم خود کو صحیح سمجھتے ہو۔ دلاور خانزادہ نے طنزیہ مسکراہٹ کے ساتھ کہا، یہ دنیا طاقت سے چلتی ہے، جذبات سے نہیں۔ تمہیں یہ بات سمجھنے میں وقت لگے گا۔ اگلی صبح رانیہ نے اپنے ابا کے پرانے سامان میں وہ کاغذات تلاش کیے جن کا ذکر دلاور خانزادہ نے کیا تھا۔ وہ کاغذات ایک پرانی جاگیر کے متعلق تھے جو دراصل دلاور خانزادہ کے اصلی باپ کی ملکیت تھے۔ ان کاغذات میں یہ صاف لکھا تھا کہ دلاور خانزادہ کا باپ اس کی ماں کا شوہر نہیں تھا اور وہ جاگیر کسی اور کے نام کر دی گئی تھی۔ یہ راز جان کر رانیہ کے دل میں دلاور خانزادہ کے لیے نفرت اور بڑھ گئی۔ رانیہ نے شام کو دلاور خانزادہ سے سامنا کیا اور کہا، یہ جاگیر کے کاغذات کیا ہیں؟ تم نے مجھ سے شادی کیوں کی؟ دلاور خانزادہ نے پہلے انکار کیا، مگر جب رانیہ نے ثبوت دکھائے تو اس نے غصے میں آ کر کہا، ہاں یہ سب سچ ہے، میں نے تمہارے ابا کو نیچا دکھانے کے لیے شادی کی، تم صرف ایک مہرہ ہو جس سے میں نے اپنے فائدے کے لیے استعمال کیا۔ رانیہ نے غصے اور نفرت کے ساتھ کہا، تم نے مجھے اور میرے ابا کو برباد کر دیا، مگر یاد رکھو سچائی ہمیشہ جیتی ہے، تمہارا غرور ایک دن تمہیں مٹ جائے گا۔ رات کا سناٹا تھا اور حویلی کی خاموشی میں صرف جلتے چراغوں کی روشنی کانپ رہی تھی۔ رانیہ اپنے کمرے کے دروازے کے قریب کھڑی تھی، دل میں ایک عجیب سی بے چینی لیے۔ وہ جانتی تھی کہ دلاور خانزادہ کی موجودگی ہمیشہ خطرے کا اشارہ دیتی تھی، مگر آج اس کی نظروں میں کچھ اور ہی تاثر تھا، کچھ ایسا جو رانیہ کو مزید بے قرار کر رہا تھا۔ دلاور خانزادہ آہستہ قدموں سے اندر آیا، اس کی چال میں وہی غرور اور روب تھا، مگر آنکھوں میں ایک عجیب سی چمک تھی۔ وہ دروازے کے قریب رکا اور گہری نظروں سے رانیہ کو دیکھنے لگا۔ اگر میں تمہیں یہاں کھڑے دیکھتا رہوں تو بہک جاؤں گا، دلاور خانزادہ نے مدھم مگر گہرے لہجے میں کہا، بہتر ہوگا کہ کچھ فاصلہ رکھو۔ رانیہ نے نظریں چرائیں، مگر وہ جانتی تھی کہ دلاور خانزادہ کی نظریں اس پر جمی ہیں۔ میں نے فاصلہ رکھنے کی کوشش کی ہے، مگر آپ ہمیشہ میری زندگی میں زبردستی داخل ہو جاتے ہیں، اس نے ہمت جتا کر کہا۔ دلاور خانزادہ نے ہلکا سا کہکا لگایا، مگر اس میں نرمی اور شرارت تھی۔ تم مجھ پر غصہ ہو؟ وہ آگے بڑھا اور اس کے بالوں کی ایک لٹ کو انگلیوں میں لپیٹ کر دھیرے سے کھینچا۔ مجھے برا نہیں لگتا رانیہ، اگر تم مجھ سے نفرت کرتی ہو، مگر میں چاہتا ہوں کہ تم صرف میری نظروں میں رہو۔ رانیہ نے اس کے ہاتھ کو جھٹک دیا۔ مجھے آپ کی نظروں میں رہنے کا کوئی شوق نہیں، میں کوئی چیز نہیں جو آپ کی ملکیت بن جاؤں، میں یہاں سے جلد چلی جاؤں گی۔ دلاور خانزادہ کی مسکراہٹ گہری ہو گئی۔ ملکیت نہیں رانیہ، تم کوئی چیز نہیں ہو، تم وہ ہو جسے میں اپنی گرفت میں رکھنا چاہتا ہوں، مگر تم خود کو میری گرفت سے نکالنے کی ضد میں ہو، اور یہی ضد تمہیں اور بھی حسین بنا دیتی ہے۔ رانیہ نے خود کو پیچھے ہٹایا، مگر دلاور خانزادہ نے تیزی سے اس کا ہاتھ پکڑ لیا اور اسے قریب کر لیا۔ تمہیں دیکھنے کا حق صرف میرا ہے، اس نے سرگوشی کی۔ رانیہ نے دلاور خانزادہ کی سخت گرفت میں قید ہوتے ہوئے کہا، آپ یہ سب کیوں کر رہے ہیں؟ اگر آپ کو مجھ سے نفرت ہے تو مجھے آزاد کیوں نہیں کرتے؟ میں وعدہ کرتی ہوں میں کبھی آپ کا راز دنیا تک نہیں آنے دوں گی، آپ کی سرداری برقرار رہے گی۔ دلاور خانزادہ نے اس کی تھوڑی کو اپنی انگلیوں سے اٹھایا اور گہری نظروں سے اس کی آنکھوں میں جھانکا اور پھر بولا، تم نفرت کے قابل نہیں ہو رانیہ، تم اب میری ہو چکی ہو، چاہے تم اسے مانو یا نہ مانو۔ رانیہ نے اپنی پلکیں جھکا لیں، مگر اس کی دل کی دھڑکنیں تیز ہو رہی تھی۔ دلاور خانزادہ نے دھیرے سے اس کے ہاتھ پر اپنی انگلیاں پھیرتے ہوئے کہا، تمہیں لگتا ہے کہ میں تمہیں آزاد کر دوں گا؟ نہیں رانیہ، تم میرے لیے وہ پہلی چیز ہو
जिसे देखकर मेरा दिल पहली बार धड़का था। मगर तुम्हारे अब्बा को भी तो काबू में रखना था ना, वरना मेरी सरदारी कहाँ जाती, और मैं जो चाहता हूँ वो हमेशा मेरा ही होता है। रानिया की आंखों में बेबसी झलक रही थी, मगर उसके दिल के किसी कोने में अजीब सी कश्मकश थी। वो जानती थी कि दिलावर खानज़ादा खतरनाक था, मगर उसकी शिद्दत में एक ऐसा जज्बा था जो उसके दिल को लड़सा रहा था। तुम्हें यह हकीकत जल्दी या बदेर माननी होगी रानिया कि तुम मेरी हो चुकी हो। दिलावर खानज़ादा की आवाज़ में वही गरूर था जो हमेशा उसे काबू में रखता था। रानिया ने अपना हाथ झटक कर पीछे हटने की कोशिश की, मगर दिलावर खानज़ादा ने उसकी कमर के गिर्द बाजू लपेटकर उसे रोक लिया। ये जंग तुम्हारे और मेरे दरमियान बहुत तवील चलेगी रानिया। उसने आहिस्ता से उसके कान के करीब सरगोशी की। और मैं देखना चाहता हूँ कि तुम कब हार मानती हो और वो कागजात अपने अब्बा से लाकर मुझे कब देती हो। रानिया ने सख्त लहजे में कहा, मैं कभी नहीं हारूंगी। दिलावर खानज़ादा ने रानिया को बालों से पकड़कर कहा, मेरी जिद्दी मलका, तुम्हारे बाप बशीर एक मामूली इंसान है। उसने मेरे राज को दुनिया के सामने लाने की जरूरत की और तुम्हें उसकी कीमत चुकानी पड़ी। तुम अब सिर्फ मेरी मर्जी के मुताबिक चलोगी। उस रात रानिया ने फैसला किया कि वो जुल्म को बर्दाश्त नहीं करेगी। वो अपने अब्बा से बात करेगी और इस राज को दुनिया के सामने लेकर आएगी। रात का गहरा सकूत हवेली पर तारी था, मगर रानिया के दिल में तूफान बरपा था। उसकी सांसें तेज थीं और आंखों में आंसू थे। कमरे की खिड़की के पास खड़ी वो दिलावर खानज़ादा के गुस्से भरे चेहरे को याद कर रहे थे। कुछ देर पहले ही दिलावर खानज़ादा ने उस पर चीख कर कहा था, याद रखो ये हवेली मेरी है, यहाँ तुम्हारी हैसियत सिर्फ एक मोहरे की है। दिलावर खानज़ादा के पल में बदलते गर्म सर्द जज्बात उसकी समझ से बाहर थे, जो रानिया के दिल पर तीर की तरह लगते थे। उसके हाथ कांप रहे थे, मगर दिल में एक मजबूत इरादा उभर चुका था। मैं ये सब बर्दाश्त नहीं कर सकती, मुझे अपने अब्बा को सब बताना होगा, वो खुद से बोली। रानिया ने खिड़की के नीचे झांका। हवेली के पहरेदार अपनी जगह पर मौजूद थे, मगर नींद और थकन के मारे सुस्त थे। वो जानती थी कि ये वक्त मुनासिब है। उसने अपनी चादर ओढ़ी, दरवाजे की चिटकनी खोली और दबे कदमों हवेली के पिछले दरवाजे की तरफ बढ़ गई। कमरे से निकलते वक्त उसका दिल जोर जोर से धड़क रहा था। उससे हर लम्हे यही खौफ था कि कहीं दिलावर खानज़ादा या उसके आदमी उसे देख न लें, मगर वो जानती थी कि अब खामोश रहना मजीद नुकसानदेह होगा। अंधेरी गलियों से गुजरते हुए रानिया जल्दी जल्दी गांव की तरफ बढ़ रही थी। अचानक उसे महसूस हुआ कि कोई उसका पीछा कर रहा है। वो पलटी, मगर अंधेरा इतना था कि कुछ नजर नहीं आया। कौन है? उसने खौफजदा आवाज में कहा, मगर कोई जवाब न आया। उसने तेज कदमों से चलना शुरू किया, मगर कदमों की आवाज उसके पीछे बढ़ती जा रही थी। वो भागने लगी और अचानक किसी ने उसका बाजू पकड़ लिया। यहाँ कहाँ जा रही हो बेगम साहिबा? ये आवाज़ अब्दुस सलाम की थी, जो दिलावर खानज़ादा का खास आदमी था। रानिया ने खुद को छुड़ाने की कोशिश करते हुए कहा, मुझे जाने दो, मुझे मेरे अब्बा से मिलना है। अब्दुस सलाम ने तंजिया हंसी के साथ कहा, दिलावर खानज़ादा साहब को बताना पड़ेगा कि उनकी बेवी हवेली से भाग रहे थे। रानिया ने एक लम्हे के लिए हिम्मत जमा की और जोर से कहा, अगर तुमने मुझे रोका तो मैं पूरे गांव को बता दूंगी कि तुम सब ने मेरे खिलाफ क्या किया था। ये सुनकर अब्दुस सलाम थोड़ा पीछे हट गया। ठीक है, मगर जल्दी करो, वरना दिलावर खानज़ादा साहब को पता चल जाएगा तो तुम्हारी खैर नहीं। रानिया ने गांव के उस छोटे से कच्चे मकान का दरवाज़ा खटखटाया जहां उसके वालिद बशीर अहमद रहते थे। दरवाज़ा खुलते ही बशीर अहमद ने अपनी बेटी को देखा तो उनके चेहरे पर हैरत और तशवीश के आसार नुमाया हो गए। बेटी, तुम यहाँ इस वक्त? क्या हुआ? बशीर ने सवाल किया। रानिया ने तेजी से अंदर आकर कहा, अब्बा वक्त कम है, मुझे आपसे कुछ बहुत ज़रूरी बात करनी है। बशीर ने उसे बिठाया और कहा, बेटी आराम से बताओ, क्या दिलावर खानज़ादा ने तुम्हारे साथ कुछ किया? रानिया ने गुस्से और दुख के साथ कहा, अब्बा वो शख्स आपकी इज्जत और हमारी ज़िंदगी के साथ खेल रहा है। उसने मुझसे शादी अपनी सरदारी बचाने के लिए की है, ना कि मेरी इज्जत के लिए। वो सिर्फ अपनी जागीर और अपनी छोटी ताकत को बचाना चाहता था। बशीर अहमद ने गहरी सांस लेते हुए कहा, बेटी मुझे मालूम था कि वो कभी नेक नियति से कुछ नहीं करेगा। वो जानता था कि मेरे पास उसके असली बाप की जागीर के कागजात हैं। रानिया ने हैरत से कहा, कागजात? ये जागीर का क्या मामला है? बशीर ने कहा, दिलावर खानज़ादा की माँ ने अपनी सारी जिंदगी ये राज छुपाया कि वो किसी और की औलाद है। उसके असली बाप की जागीर का असली वारिस तुम हो। ये सुनकर रानिया का दिल तेजी से धड़कने लगा। तो क्या ये सब इसलिए हुआ कि वो अपनी असलियत छुपाना चाहता था? बशीर ने इस बात में सर हिलाया। हाँ बेटी, और यही वजह है कि उसने तुम्हें गांव में बदनाम किया और तुम्हें मजबूर किया कि तुम उससे शादी करो। रानिया ने मजबूत लहजे में कहा, अब्बा अब वक्त आ गया है कि हम उसके जुल्म के खिलाफ खड़े हों।
मैं उसके राज को सबके सामने लाऊंगी। बशीर ने कहा, बेटी ये खतरनाक हो सकता है, वो बहुत ताकतवर है। रानिया ने जवाब दिया, ताकतवर वही होता है जो सच्चाई पर खड़ा हो। अब मैं उसके गुरूर को खाक में मिला कर रहूंगी। हवेली के दरवाजे पर जैसे ही रानिया के भीगे कदमों की चाप सुनाई दी, दिलावर खानज़ादा जो अपने मखसूस रोब और गुस्से के साथ खड़ा था, तेज कदमों से आगे बढ़ा। उसके चेहरे पर गुस्से और बेचैनी की मिली जुली कैफियत थी। हवेली की रोशनी में रानिया की गीली जुल्फें चमक रही थी। बारिश की बूंदें उसके नाजुक चेहरे पर लरस रही थी और उसका दुपट्टा कंधे से सिरक चुका था। वो थकन से निडाल लग रही थी, मगर उसकी आंखों में एक अजीब सी जिद थी। दिलावर खानज़ादा ने सख्त नजरें उस पर गाड़ दी और सर्द लहजे में बोला, किसकी इजाज़त से गई थी? रानिया ने हिम्मत जताकर उसकी तेज नजरें बर्दाश्त की और धीरे से कहा, मैं अपने अब्बा से मिलने गई थी। ये रहे तुम्हारे कागजात। उसने कपड़ों के अंदर से एक तयशुदा कागजात निकाल कर उसके सामने कर दिए, मगर उसके हाथ की लर्जिश ने बता दिया कि वो थक चुकी है। दिलावर खानज़ादा ने आगे बढ़कर झपटते हुए कागजात ले लिए, मगर उसकी नजरें रानिया पर जमी रहीं। वो गीले कपड़ों में भी बावकार लग रही थी, मगर उसके वजूद की बेबसी और थकन दिलावर खानज़ादा को नागवार गुजर रही थी। तुम्हारी हिम्मत कैसी हुई यूं जाने की? क्या तुम्हें नहीं पता कि ये हवेली मेरी है और यहाँ के हर फैसले पर सिर्फ मेरा इख्तियार है? दिलावर खानज़ादा ने गुस्से से कहा, मगर उसके लहजे में एक गैर महसूस कशिश थी, जैसे वो खुद को रोकने की कोशिश कर रहा हो। रानिया ने हल्के कपड़ों में कांपते हुए अपने बाजुओं को सहारा दिया, मगर वो अब भी नजरें झुकाने के लिए तैयार नहीं थी। मैं कोई कैदी नहीं हूँ दिलावर खानज़ादा, मैं इंसान हूँ और मुझे अपने वालिद से मिलने का पूरा हक है। दिलावर खानज़ादा ने एक लम्हे के लिए उसकी आंखों में झांका, मगर फिर एक कदम आगे बढ़ाया और अब रानिया के इतने करीब था कि उसके वजूद की हिद्दत रानिया को महसूस हो रही थी। यह हक तुम्हें किसने दिया? तुम शायद भूल रही हो कि तुम्हें यहाँ सिर्फ मेरी मर्जी से सांस लेने की इजाज़त है। दिलावर खानज़ादा ने सरगोशी से अंदाज में कहा, मगर उसके लहजे में ज़बत की एक हल्की सी लर्जिश थी, जैसे वो किसी अनजाने जज्बे को दबाने की कोशिश कर रहा हो। रानिया ने थके हुए मगर मजबूत लहजे में कहा, मुझे किसी से इजाज़त लेने की ज़रूरत नहीं, न तुमसे न किसी और से। दिलावर खानज़ादा ने हल्की सी तंजिया मुस्कुराहट के साथ उसे देखा। फिर अचानक उसका हाथ रानिया के कंधे तक बढ़ा और वो बेख्तियार झुंझला गया। भीग चुकी हो, जाकर बदलो अपने कपड़े। रानिया ने हैरत से उसकी तरफ देखा, मगर दिलावर खानज़ादा ने जल्दी से चेहरा मोड़ लिया, जैसे वो अपनी बेख्तियारी पर काबू पाने की कोशिश कर रहा हो। और हाँ, आइंदा अगर यूं बाहर गई तो फिर मत सोचना कि ये दरवाजे तुम्हारे लिए खुलेंगे। रानिया ने उसकी बात सुनी, मगर अब वो ज्यादा देर खड़ी नहीं रह सकी। उसका जिस्म सर्दी से कांपने लगा था और उसने चुपचाप पलटकर कमरे की तरफ बढ़ना शुरू कर दिया। दिलावर खानज़ादा ने पीछे मुड़कर उसे जाते हुए देखा। उसके भीगे वजूद से पानी की बूंदें फर्श पर गिर रही थी और वो खुद को संभालने की कोशिश कर रही थी। दिलावर खानज़ादा जो हमेशा अपनी मर्जी से सब कुछ करता आया था, पहली बार किसी की उसे जुर्रत के सामने खामोश हो गया, मगर उसके चेहरे पर मौजूद गुस्से के आसार बता रहे थे कि ये जंग अभी ख़त्म नहीं हुई। दिलावर खानज़ादा ने सख्ती से अपने हाथ की मुट्ठी बंद कर ली। वो जानता था कि वो रानिया को काबू में रखने के लिए सख्ती दिखा रहा है, मगर हकीकत ये थी कि वो खुद उसके वजूद में कैद हो चुका था। रानिया ने कागजात उसके सामने रख दिए। ये देखो, ये हैं वो कागजात जो तुम्हारी असलियत को बेनकाब कर सकते हैं। तुमने अपनी सरदारी बचाने के लिए हमारी ज़िंदगी बर्बाद कर दी, मगर अब मैं तुम्हारे गुरूर को ख़त्म कर दूंगी। दिलावर खानज़ादा ने गुस्से से कागजात उठाए और उसके कई टुकड़े कर डाले। रानिया के कागजात दिखाने और दिलावर खानज़ादा के सामने उसकी हकीकत लाने के बाद हवेली में खामोश तूफान बर्पा हो चुका था। दिलावर खानज़ादा के गुरूर को ज़बरदस्त झटका लगा था, मगर उसने अपनी अना को अब भी थाम रखा था। रानिया, जिसकी आंखों में गुस्सा और नफरत भरी हुई थी, अब दिलावर खानज़ादा से किसी भी किस्म के जज्बात की उम्मीद नहीं रखती थी। वो उसके लिए एक जालिम, खुदगर्ज और घटिया इंसान था। रात के अंधेरे में जब हवेली मुकम्मल सुकून में थी, दिलावर खानज़ादा अपने कमरे में बेचैनी से टहल रहा था। वो बार बार रानिया की बातें याद कर रहा था। तुमने मुझे एक मोहरा बनाया, मेरी ज़िंदगी और मेरे वालिद की इज्जत को अपनी अना के लिए कुर्बान कर दिया। ये अल्फाज उसके दिल में तीर की तरह चुभ रहे थे, मगर वो अपने एहसासात को तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं था। वो सोचता था कि वो अब भी सब कुछ कंट्रोल कर सकता है, मगर रानिया के सर्द रवैये ने उसकी मजबूती को हिला के रख दिया था। एक रात दिलावर खानज़ादा ने हिम्मत करके रानिया से बात करने का फैसला किया। वो उसके कमरे में दाखिल हुआ, जहाँ रानिया चुपचाप बैठी खिड़की से बाहर देख रही थी। रानिया, दिलावर खानज़ादा ने सख्त लहजे में कहा, ये खेल बंद करो
तुम्हें ये बात समझनी होगी कि जो हुआ वो मेरी मर्जी थी, मैं किसी को जवाबदेह नहीं हूँ। रानिया ने पलट कर उसे देखा। उसकी आंखों में आंसू थे मगर उसकी आवाज़ मजबूत थी। तुम्हें लगता है कि सब कुछ तुम्हारी मर्जी से चल सकता है। तुमने मुझे बदनाम किया, मेरे वालिद की इज्जत छीनी, और फिर भी तुम्हें लगता है कि मैं तुम्हें माफ़ कर दूंगी। दिलावर खानज़ादा गुस्से से बोला, मैंने जो किया अपनी सरदारी के लिए किया। तुम्हें यह समझना होगा ये दुनिया ताकत से चलती है, जज्बात से नहीं। रानिया ने तंजिया हंसी के साथ कहा, ताकत? तुमने अपनी ताकत से सिर्फ नुकसान पहुंचाया है। तुम्हें लगता है कि मैं तुम्हारी बातों से खौफजदा हूँ? नहीं दिलावर खानज़ादा, मैं तुमसे नफरत करती हूँ। रानिया की बातें सुनकर दिलावर खानज़ादा का दिल जैसे किसी तेजधार चीज से कट गया हो। उसके अंदर की अना कमजोर होने लगी मगर वो उसे जाहिर नहीं कर पा रहा था। रात को जब वो अकेला अपने कमरे में था तो रानिया की बातें और उसकी नफरत उसे बेचैन कर रही थी। क्या वाकई मैंने गलत किया? वो खुद से सवाल करता। उसके दिल में एक नरम गोशा बनने लगा था मगर वो उसे कबूल करने के लिए तैयार नहीं था। रानिया जो दिलावर खानज़ादा की हवेली में कैद महसूस कर रही थी, उसने आखिरकार फैसला कर लिया कि वो यहाँ से निकल जाएगी और मजीद इस हवेली में अपनी इज्जत और खुददारी का सौदा नहीं कर सकती थी। एक रात जब हवेली के सब लोग सो रहे थे, रानिया ने अपनी ज़रूरी सामान को एक छोटे से कपड़े में बांधा और दबे कदमों बाहर निकल गई। उसका दिल धड़क रहा था मगर उसके कदम मजबूत थे। मैं अब अपनी ज़िंदगी अपनी शराइत पर जीना चाहती हूँ, वो खुद से बोली। सुबह जब दिलावर खानज़ादा को खबर मिली कि रानिया हवेली छोड़कर जा चुकी है तो उसके दिल पर एक बड़ा बोझ आ गया। उसने हवेली के सब लोगों को जमा किया और हुक्म दिया कि वो उसे ढूंढ कर लाएं। बारिश रुक चुकी थी मगर ज़मीन पर बिखरी नमी और ठंडी हवा में भीगी यादें अभी बाकी थीं। हवेली के बड़े दरवाजे पर दिलावर खानज़ादा खामोश खड़ा था, आंखों में एक अजीब सा खालीपन लिए। रानिया जा चुकी थी हमेशा के लिए। वो इसकी हवेली से निकल चुकी थी मगर उसकी खुशबू, उसके लफ्ज़, उसकी बगावत, सब कुछ हवेली की दीवारों में कैद होकर रह गए थे। दिलावर खानज़ादा ने गहरी सांस ली मगर वो सांस उसके सीने में एक अजियत की मानद भर गई। उसकी हाथों की मुट्ठियां बंद हो गई। उसे यकीन नहीं आ रहा था कि रानिया चली गई है, बगैर पलट कर देखे, बगैर कुछ कहे। मैंने उसे इतनी बार तोड़ा मगर कभी ये नहीं सोचा था कि वो एक दिन मेरे हाथों से यूं निकल जाएगी। दिलावर खानज़ादा ने खुद से कहा मगर उसकी आवाज़ जैसे कहीं खला में गुम हो गई थी। बारिश की बूंदें अभी भी खिड़की के शीशों पर चमक रही थीं। दिलावर खानज़ादा ने मेज़ पर रखा वो दुपट्टा उठाया जो रानिया जाते वक्त वहीं छोड़ गई थी। उसकी उंगलियां नरमी से इस कपड़े पर फेरने लगीं जैसे वो इसकी आखिरी निशानी को महसूस करना चाहता हो। रानिया, उसके लबों से एक मध्यम सा नाम निकला मगर जवाब में सिर्फ हवा का शोर था। वो पागलों की तरह हवेली के हर कोने में उसे ढूंढने लगा। खादमों को बुलाया मगर सबने नजरें झुका लीं। वो जा चुकी है सरदार जी, किसी ने हिम्मत करके कहा। नहीं, वो मुझे छोड़कर नहीं जा सकती। दिलावर खानज़ादा ने मेज़ पर घूंसा मारा। अब्दुस्सलाम, मेरे आदमियों को भेजो, वो ज्यादा दूर नहीं गई होगी, उसे ढूंढो। रात की सड़कें सुनसान थीं। दिलावर खानज़ादा अपने घोड़ी की बागें मजबूती से थामे गांव के रास्ते में उसे पागलों की तरह ढूंढ रहा था। रानिया कहाँ हो? मगर कोई जवाब न आया, सिर्फ दरख्तों की सरसराहट और ठंडी हवा थी। घंटों की तलाश के बाद जब वो थक हार कर वापस आया तो हवेली की राहदारियों में सकूत था। वो एक एक करके हर वो जगह देखता गया जहाँ रानिया कभी हुआ करती थी। उसका कमरा जहाँ कभी वो अपनी किताबें रखती थी खाली था। वो छत जहाँ कभी वो बारिश देखने खड़ी होती थी सुनसान थी। दिलावर खानज़ादा ने एक बार फिर उस दुपट्टे को देखा और बेख्तियार अपने हाथों में छुपा लिया। मैंने अपनी जिद में सब खो दिया, मैंने उसे खो दिया। रात के आखिरी पहर जब पूरा गांव नींद की आगोश में जा चुका था, दिलावर खानज़ादा अपने कमरे में बैठा हुआ था। एक हाथ में वो कागजात जिन्हें रानिया ने जाते वक्त वापस किया था और दूसरे हाथ में वो दुपट्टा। ये ज़मीन, ये सरदारी, ये ताकत, सब कुछ मिल गया मुझे, मगर जिससे मैंने सबसे ज़्यादा कैद करना चाहा वही मुझसे आज़ाद हो गई। और फिर खामोशी छा गई। हवेली वही रही, दरो दीवार वही रहे, मगर उसमें रानिया की हंसी की गूंज नहीं थी। और दिलावर खानज़ादा वो अब भी उसी राहदारी में खड़ा था जहाँ से रानिया गुजरा करती थी और शायद हमेशा उसी राहदारी में भटकता रहेगा। रानिया, मगर अब कोई जवाब नहीं आएगा।